अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह बकरा और आयत नंबर 186 से लेकर 188 तक का इंशाल्लाह हम तर्जुमा तफसीर करेंगे। तो सबसे पहले आयत का खुलासा देख लेते हैं। आयत नंबर 186 में दुआ के आदाब और फजीलत बयान फरमाई गई है। उसके बाद 187 में मियाँ बीवी के तल्लक के बारे में बताया गया है कि वो एक दूसरे का लिबास हैं। रमज़ान में सुबह सादक तक खाने पीने की इजाज़त दी गई। फिर इस आयत में इत्काफ़ के अहकाम बयान फरमाए गए हैं और आयत के आखिर में अल्लाह ताला की मुकर्रर की हुई हदूद से आगे मत बढ़ो। आयत नंबर 188 में दूसरों का माल बातिल तरीके से खाने से मना फरमाया गया है। और अब इन आयत का हम देखते हैं जी इंशाल्लाह तर्जुमा। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद सुब्हानका ला इल्मा लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। व इज़ा सअलका, और जब सवाल करें आपसे इबादी मेरे बंदे, अन्नी मेरे बारे में, फ़इन्नी करीब, सो मैं बिलाशुबा करीब हूँ, उजीबू दावत दाई दुआ करने वाले की दुआ कबूल करता हूँ। इज़ा दाआनी, जब वो मुझसे दुआ करे, फ़ल यस्तजीबू ली, सो मेरे अहकाम को कबूल करें, वल युमिनू, और मुझ पर यकीन रखें, भी मुझ पर, लअल्लहुम यरशुदून, और ताकि वो नेक राह पर रहें। उहिल्ला लकुम लैलतस सियाम मिर रफसु, उहिल्ला लकुम हलाल किया गया तुम्हारे लिए, लैलतस सियामी रोज़ों की रातों में, मिर रफसु यहाँ इसका तर्जुमा बेहजाब होना है, या यूँ भी बामुहावरा किया जा सकता है कि मशगूल होना, इला निसाइकुम अपनी बीवियों में, हुन्ना लिबासुल्लकुम वो लिबास हैं तुम्हारे लिए, व अंतुम लिबासुल्लाहुन और तुम उनका लिबास हो। आलिमल्लाहु अल्लाह ने जान लिया, अन्नकुम कुंतुम तख्तानूना अनफुसकुम कि बिलाशुबा तुम अपने नफ्सों की खयानत करते थे, फ़ताबा अलैकुम, सो उसने तुम्हारी तौबा कबूल फरमाई, व अफ़ा अन्कुम, और तुमको माफ़ फरमा दिया। फ़ल आना बाशिरुहुन्ना, सो अब उनसे मेल मिलाप करो या मुबाशरत करो, वब्तगू, और तलाश करो, मा कतबल्लाहु, जो लिख दिया अल्लाह ने, लकुम तुम्हारे लिए, वकुलू वशरबू, और खाओ और पियो, हत्ता यहाँ तक, यतबय्यना ज़ाहिर हो जाए, लकुम तुम्हारे लिए, खैतल तुल अबयज़ु धागा सफ़ेद, मिनल खैतिल अस्वदी धागे स्याह से, मिनल फजरी फजर से, सुम्मा उतिम्मुस्सियामा, फिर पूरा करो रोज़े को, इलल लैली रात तक, वला तुबाशिरुहुन्ना, और ना तुम मुबाशरत करो उनसे बीवियों से, व अंतुम आकिफून, यहाँ तक इस हाल में कि तुम इत्काफ़ किए हुए हो, व अंतुम आकिफून, और हो तुम इत्काफ़ में, फिल मसाजिदी मस्जिदों में, तिल का हुदूदुल्लाही, ये अल्लाह की हदें हैं, फ़ला तक़रबूहा, सो मत करीब जाओ उनके, कज़ालिका युबय्यिनुल्लाहु, इसी तरह अल्लाह ताला बयान करता है, आयाती ही अपनी आयत, लिन्नासी लोगों के लिए, लअल्लहुम यत्तकून, ताकि लोग परहेज़गार बने, ताकि वो परहेज़गार बन जाएं, वला ताकुलू, और ना तुम खाओ अमवालकुम एक दूसरे के माल, बैनकुम आपस में, बिलबातिली बातिल तरीके से, फतुदलू बिहा, और ना ले जाओ या ना पहुँचाओ उनको, इलल हुक्कामी हाकिमों की तरफ, लिताकुलू, ताकि खा जाओ, फरीकन एक हिस्सा, मिन अमवालिन्नासी लोगों के मालों में से, बिल इस्मी साथ गुना के, व अंतुम तालमून, और हालांकि तुम जानते हो। तो ये था मेरी बहनों इन आयत का तर्जुमा। अब हम इनकी देखते हैं मुख्तसर सी तशरीह। तो सबसे पहले जो आयत नंबर 186 है उसमें अल्लाह ताला ने दुआ के बारे में बताया है। तो इसका मैं आपको शान नज़ूल के बारे में बताती हूँ। उसका एक कौल मैं आप लोगों को बताती चलूँ कि एक शख्स ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुआ और अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, हमारा रब करीब है जिसे हम आहिस्ता तरीके पर मनाजात करें, या दूर है जिसे हम ज़ोर से पुकारें। उस पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खामोशी इख्तियार की। तो अल्लाह ताला ने ये आयत, साला का इबादी अन्नी
آخر تک نازل فرمائی، اور بعض مذاہب نے اللہ تعالیٰ کی ذات کو انسان کی رسائی سے اس قدر دور اور بلند خیال کیا کہ گویا وہاں تک پہنچنا ناممکن ہے۔ تو میرے بہنوں، اسلام نے اس غلط عقیدے کو رد کیا اور بتایا کہ اللہ تعالیٰ انسان کے نہایت قریب ہے، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا، میں انسان کی شاہ رگ سے بھی زیادہ قریب ہوں۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے دعا کی تعلیم فرمائی ہے اور فرمایا کہ میں انسانوں سے دور نہیں ہوں۔ جب کوئی انسان ہر طرف سے ہٹ کٹ کر اخلاص کے ساتھ مجھے پکارتا ہے تو میں اس کی پکار سنتا ہوں، اسے جواب دیتا ہوں، اس کی دعا قبول کرتا ہوں۔ حدیث شریف میں ہے کہ رات کے آخری پہر حصے میں اللہ تعالیٰ جو ہے آسمان دنیا میں جو قریب ترین آسمان ہے آ کر اعلان کرتا ہے کہ ہے کوئی مانگنے والا جس کی میں دعا قبول کروں، یا کوئی ہے سوال کرنے والا جسے میں عطا کروں، ہے کوئی بخشش مانگنے والا جس کی میں بخشش کر دوں۔ اور ایک حدیث میں ہے کہ اللہ تعالیٰ اس درجہ کریم ہے اور رحیم ہے کہ وہ کسی دعا کرنے والے کو خالی ہاتھ واپس نہیں کرنا چاہتا۔ لیکن میری بہنوں، دعا کے قبول ہونے کی ایک شرط یہ بھی ہے کہ دعا کرتے وقت انسان کا دل غافل نہ ہو اور بے پرواہ نہ ہو، خلوص اور ایمانداری کے ساتھ پکارے تو وہ پکارنے والے کی پکار کو سنتا ہے، ہر وقت اور ہر جگہ۔ پھر اس آیت میں تسلی ہے ٹوٹے ہوئے دلوں کے لیے، اور امید ہے اس آیت میں گناہ گاروں کے لیے، پھر توقع ہے تھکے ماندے لوگوں کے لیے، اور سہارا ہے بے بسوں کے لیے، یہ فرما کر کہ میں پکارنے والے کی پکار کو سنتا ہوں۔ مگر انسان کس قدر غافل اور ظالم ہے کہ رب العالمین سے مانگتے ہوئے شرماتا ہے اور ایسوں کے آگے ہاتھ پھیلاتا ہے جو خود محتاج ہے۔ اور اللہ تعالیٰ آیت کے آخری حصے میں فرما رہے ہیں، فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي، تو چاہیے کہ وہ میرا حکم مانیں اور مجھ پر ایمان لائیں، وَلْيُؤْمِنُوا، اور چاہیے کہ وہ مجھ پر ایمان لائیں، یعنی دعا کرنے والا اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے طریقوں، ہدایتوں اور حکموں کو بھی مانتا ہو اور اس پر ایمان بھی لاتا ہو، اور یقین کے ساتھ، یعنی زبان سے مانے اور دل سے یقین رکھے اور اس کے مطابق عمل بھی کرے۔ تو میری بہنوں، ہم لوگ روتے رہتے ہیں کہ ہماری تو دعائیں قبول نہیں ہوتی، تو کبھی ہم نے غور کیا ہے کہ ہم کتنا اللہ تعالیٰ کے حکموں کو مان رہے ہیں؟ حالانکہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ دعا کرنے والا میرا حکم بھی مانتا ہو اور مجھ پر ایمان بھی رکھتا ہو۔ حقیقت یہ ہے کہ اب ہمیں مانگنے کا سلیقہ ہی نہیں آتا۔ پہلے تو ہم حضور قلبی سے دعا نہیں کرتے، یعنی پوری توجہ کے ساتھ، اور پھر حرام سے بچنے کا اہتمام بھی نہیں کرتے۔ یہاں میں صحیح مسلم کی حدیث سنانا چاہوں گی کہ کوئی شخص لمبے سفر میں ہو، بال بکھرے ہوئے ہوں، جسم پر گرد و غبار اٹا ہوا ہو، وہ آسمان کی طرف ہاتھ پھیلائے ہوئے یا رب یا رب کہہ کر دعا کرتا ہو، اور حال یہ ہے کہ اس کا کھانا حرام، پینا حرام اور اس کو حرام سے غذا دی گئی، پس ان حالات میں اس کی دعا کیوں کر قبول ہوگی؟ اور میری بہنوں، اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں دعا کے کچھ آداب اور شرائط بیان فرمائی ہیں، جیسے کہ آیت کے شروع میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ انسانوں کے بہت قریب ہے، اپنے بندوں کے تمام حالات سے واقف ہے، ان کی پکار کو بھی سنتا ہے اور قبول بھی کرتا ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے آیت کے آخری حصے میں دعا کی قبولیت کی 2 بنیادی شرائط بھی بیان فرما دی ہیں۔ پہلی شرط فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي، کہ وہ میرا حکم مانے، یعنی دعا کرنے والا اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے طریقوں، اس کی ہدایت اور اس کے حکموں کو مانتا ہو۔ دوسری شرط یہ کہ مجھ پر ایمان لائے، یعنی زبان سے ماننا، دل سے یقین رکھنا اور اس کے مطابق عمل کرنا۔ ان بنیادی شرائط کے علاوہ میری بہنوں کچھ اور بھی شرائط ہیں جو قرآن و حدیث سے ثابت ہیں دعاؤں کی قبولیت کے لیے، جیسے جائز اور درست کام کے لیے دعا کرنا۔ سب سے پہلے تو ہے کہ جو بھی ہم دعا کریں تو وہ دیکھیں کہ وہ جائز ہے اور درست ہے، تو پھر اس کے لیے دعا کرنا، اخلاص اور یقین کے ساتھ مانگنا، حلال اور پاک غذا کھانا اور نیک ہونا وغیرہ۔ تو میری بہنوں بیٹیوں، کیا ہم نے کبھی غور کیا ہے کہ ہمارا رہنا سہنا اللہ تعالیٰ کے حکموں کے مطابق ہے؟ کیا ہمارا کھانا پینا حلال اور پاکیزہ ہے؟ یا کیا ہم نے کبھی یہ غور کیا کہ ہم مسلمان جو ہیں وہ دوسرے مسلمان سے بھائیوں والا سلوک کر رہے ہیں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ کے نبی نے تو فرمایا کہ مسلمان کا بھائی ہے، اور پھر ہم دوسرے مسلمانوں کی جو تکلیف ہے اس کو اپنی تکلیف سمجھتے ہیں۔ یہ تو آج کل ہم نے بالکل ہی چھوڑا ہوا ہے کہ مسلمان استغفر اللہ کیسے ظلم ڈھائے جا رہے ہیں، اور ہم بالکل خاموشی اختیار کیے ہوئے ہیں، ہمیں کوئی جیسے احساس نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے آسانی پیدا فرمائے، اور پھر ہم روتے ہیں کہ ہائے ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ تو جب ہم اپنی زندگیوں پر غور کریں گے تو ہمیں خود ہی جواب مل جائے گا
کہ آج ہم بحیثیت مسلمان اجتماعی اور انفرادی طور پر مشکلات کا شکار کیوں ہیں، کیوں ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ اس کی مین وجہ یہی ہے کہ قرآن کو ہم نے پس پشت ڈالا ہوا ہے اور ہماری زندگی ہماری مرضی والا نعرہ ہم نے اپنایا ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن و حدیث کے مطابق زندگیاں گزارنے والا بنا دے، آمین۔ اور یہاں میں یہ وضاحت کرتی چلوں کہ علماء کرام فرماتے ہیں دعائیں 3 طرح کی ہوتی ہیں۔ ایک تو وہ کہ جب ہم دعا مانگیں تو وہ ایز اٹ از ایسے ہی پوری ہو جائے، قبول ہو جائے۔ دوسری کہ بعض دعا ہم جب کرتے ہیں تو اس کے بدلے اللہ تعالیٰ ہماری کوئی مصیبت دور فرما دیتے ہیں۔ تیسری اللہ تعالیٰ آخرت کے لیے ذخیرہ فرما لیتے ہیں، تو اس لیے دعاؤں سے کبھی مایوس نہیں ہونا چاہیے، ہر حال میں اللہ تعالیٰ سے مانگتے رہنا چاہیے، کیونکہ وہ بڑا غفور الرحیم ہے، عطا فرمانے والا ہے۔ اور میری بہنوں آگے والی جو آیت 187 ہے اس میں یہ سب سے پہلے آپ کو بتاتی چلوں کہ اسلامی شریعت کے جو احکام تھے وہ آہستہ آہستہ اللہ تعالیٰ نے نازل فرمائے، کیونکہ پہلے اللہ تعالیٰ نے جو ایک حکم آیا پھر اس میں اللہ تعالیٰ نے بعد میں اس حکم کو منسوخ فرما کر دوسرا حکم نازل فرما دیا۔ اس میں اپنے بندوں کی آسانی بھی تھی اللہ تعالیٰ کی، اور اس میں حکمتیں بھی تھی جو منسوخ فرمائے اللہ تعالیٰ نے احکام۔ تو اسی طرح جو اب ہم یہ جو روزوں کی فرضیت والی آیتیں پڑھ رہے ہیں تو اس سے بھی ہمیں پتہ چلتا ہے کہ پہلے اللہ تعالیٰ نے کچھ حکم نازل فرمائے، اس کے بعد جب دیکھا اپنے بندوں کی کمزوریاں، اپنے بندوں کی پریشانیاں، تو اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے آسانی فرما دی۔ تو اس آیت میں جو روزوں کا حکم تھا پہلے اس طرح سے تھا کہ جب انسان روزے کی حالت میں ہوتا اور افطار کا وقت ہو جاتا اور کسی بھی وجہ سے اسے نیند آ جاتی، وہ سو جاتا یا وہ افطار کر کے سو جاتا، تو پھر دوبارہ جب وہ اٹھتا تو کچھ کھا پی نہیں سکتا تھا، یعنی روزے کی حالت میں آ جاتا۔ یہ سونے کی شرط اس کے ساتھ تھی کہ اگر تو وہ افطار کر کے جاگ رہا ہے تو وہ کھا پی سکتا تھا، رات بھر کھا پی سکتا تھا، لیکن جیسے وہ سو جاتا تھا نا، چاہے وہ روزے سے کچھ افطار سے پہلے سو گیا یا افطار کر کے سو گیا، تو پھر جب وہ اٹھتا تھا تو وہ پھر کچھ نہیں کھا پی سکتا تھا، وہ پوری رات اور اگلا دن بھی روزے میں ہوتا اور شام کو پھر روزہ افطار کرتا۔ یقیناً اتنا لمبا روزہ رکھنا انسان کے لیے مشکل تھا، تو پھر اللہ تعالیٰ نے آسانی فرمائی۔ اور یہاں میں آپ لوگوں کو حضرت براء رضی اللہ عنہ سے روایت ایک حدیث سناتی ہوں کہ یہ واقعہ کچھ اس طرح سے ہوا کہ ایک صحابی تھے قیس بن سرما انصاری رضی اللہ عنہ کا روزہ تھا، صحیح بخاری میں ان کے نام میں کچھ اختلاف ہے۔ بہرحال جب افطار کا وقت ہوا تو اپنی بیوی کے پاس آئے اور کہا کہ کچھ کھانے کے لیے ہے؟ انہوں نے کہا میرے پاس تو کچھ نہیں ہے، لیکن میں کہیں سے جا کر کچھ انتظام کر کے لاتی ہوں۔ تو وہ صحابی دن بھر کام کر کے تھکے ہوئے تھے اور ابھی ان کی بیوی واپس نہیں آئی تھی کہ وہ سو گئے۔ جب بیوی واپس آئی تو اس نے دیکھا کہ سو چکے ہیں، تو کہنے لگی ہائے تیری محرومی، کھانے کا وقت ختم ہوا اور اب کل سے پھر روزہ ہے۔ تو انہوں نے بغیر کھائے پیے روزہ رکھ لیا۔ جب آدھا دن ہو گیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا ذکر کیا گیا، تو اللہ تعالیٰ نے یہ آیت کریمہ نازل فرمائی احل لکم وکلوا واشربوا۔ ٹھیک ہے جی۔ اور آگے جو دوسرا حکم ہے، کیونکہ اس ایک آیت میں 2-3 حکم اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائے ہیں، تو آگے عورتوں کے بارے میں جو رات کے ٹائم بیویوں کے پاس جانا بھی پہلے منع تھا، تو وہ بھی پھر اللہ تعالیٰ نے اس حکم کو بھی منسوخ فرمایا کہ رمضان میں جب سونے کے بعد بیویوں سے صحبت نہیں کر سکتے تھے۔ تو بعض لوگ ایسے تھے کہ اپنے نفسوں پر قابو نہیں رکھ سکتے تھے، تو پھر کسی نہ کسی صورت میں ان سے اس حکم کی خلاف ورزی ہو جاتی، تو اللہ تعالیٰ نے آیت نازل فرما کر آسانی والا معاملہ فرما دیا کہ روزے کی راتوں میں بیویوں کے پاس جانا پھر اللہ تعالیٰ نے حلال قرار دے دیا کہ اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ تم خیانت کرتے ہو اپنی جانوں سے، سو تمہیں معاف کیا اور درگزر کیا۔ یہ اللہ تعالیٰ نے پھر آیت نازل فرمائی۔ سبحان اللہ، میرا رب کتنا غفور الرحیم ہے اپنے بندوں پر، اور اللہ تعالیٰ نے جان لیا کہ میرے بندے یہ نہیں کر سکیں گے۔ پھر روزوں کے اوقات بھی اللہ تعالیٰ نے مقرر کر دیے، یعنی سحری اور افطاری کا ایک وقت مقرر فرما دیا کہ کھاؤ اور پیو، اور بیویوں کے پاس بھی جا سکتے ہو پوری رات میں، یعنی رات کی پھر چھوٹ دے دی اللہ تعالیٰ نے۔ جو پہلے رات کی یہ قید تھی کہ سونے کے بعد روزہ کھا پی بھی نہیں سکتے اور بیویوں کے پاس بھی نہیں جا سکتے، تو یعنی پھر اللہ تعالیٰ نے جو وقت مقرر کیا کہ صبح کی سفید دھاری جب سیاہ دھاری سے جدا ہو جائے، یعنی یہ سحری کے ختم ہونے کا وقت ہے، اور پھر سورج کے غروب ہونے پر افطار کیا جائے۔ تو میری بہنوں اس سے سحری کی فضیلت بھی معلوم ہوتی ہے کہ سحری رات کے آخری حصے میں سمجھ لیں کھانا پینا مستحب اور سنت عمل ہے۔ جیسے بعض لوگوں کو دیکھا ہے کہ افطار کرنے کے بعد رات بھر کھاتے پیتے رہتے ہیں، اور جب سحری کا وقت آتا ہے تو کہتے ہیں کہ جی اب تو بھوک ہی نہیں رہی،
तो ऐसा नहीं करना चाहिए, सहरी का अहतमाम ज़रूर करना चाहिए और आखिरी हिस्से में समझ लें करना चाहिए। ये सुन्नत और मुस्तहब अमल है। और इसी तरह फिर सूरज के ग़ुरूब होते ही इफ्तार भी कर लेनी चाहिए। यहाँ मैं एक बात की और भी वजाहत करती चलूँ कि सहरी का वक़्त ख़त्म होने का तल्लक अज़ान से नहीं होता, क्योंकि अक्सर देखा गया है कि सहरी का वक़्त ख़त्म हो जाता है और लोग खा पी रहे होते हैं कि अभी तो अज़ान नहीं हुई, या फ़लाँ दूर के इलाके से अभी अज़ान की आवाज़ आ रही है तो जल्दी से पानी पी लें। तो ये तो मेरी बहनों ऐसे ही हो जाता है कि जैसे इधर से हमने रोज़ा रखा और उधर इफ्तार कर लिया। ये बहुत अहम मसला है जिसको हम नहीं समझते। तो प्लीज़ इसलिए रमज़ान में सहरी के वक़्त का ख़ास ख्याल रखा करें और टाइम के मुताबिक खाना पीना बंद कर दिया करें, बल्कि 2-4 मिनट पहले ही बंद कर दिया करें, क्योंकि अज़ान का जो तल्लक है वो जमात के साथ है। कहीं बाज़ औक़ात अज़ान देर से भी दी जा सकती है। हालांकि जो मुस्लिम कंट्री हैं उनमें ख्याल किया जाता है कि फ़जर की रमज़ान के महीने में ख़ास तौर पे फ़जर की नमाज का, लेकिन फिर भी हो सकता है कि कभी अज़ान कुछ 2-4 मिनट लेट भी हो जाए, तो हम अपने वक़्त के हिसाब से वक़्त देखकर अपने रोज़े को बंद कर लिया करें। ठीक है जी। फिर आगे इसी आयत में अल्लाह ताला ने मियाँ बीवी को एक दूसरे का लिबास फरमाकर इस करीबी रिश्ते को ज़ाहिर किया है। ये लिबास की शबीह कई सूरतों में है। मसलन उनके आपस की करीबी तल्लुकात, एक दूसरे की महताजी जिस्मानी एतबार से इंतहाई करीब, एक दूसरे के लिए ज़ेब ज़ीनत, इत्मीनान और सुकून का सबब, और सबसे बढ़कर एक दूसरे के इंतहाई राजदार होने के बावजूद पर्दापोशी करना। तो मेरी बहनों गौर किया जाए तो एक लफ्ज़ लिबास से कितनी बातें समझा दी गई हैं इस आयत में, जो मियाँ बीवी दोनों पर लाजम है कि वाकई वो एक दूसरे का लिबास है, कि एक दूसरे के राजदार भी हैं, अमीन और पर्दापोश भी हैं, और एक दूसरे के लिए दिल का सुकून भी। फिर इस आयत का जब हम ये सारी चीज़ें पे पूरा उतरेंगे कि अमीन भी हूँ, पर्दापोश भी हूँ और एक दूसरे का दिल का सुकून भी हूँ, तो फिर इस आयत का मुसादिक हो सकते हैं। तो मेरी बहनों, जब अल्लाह ताला ने मुसलमानों की कमज़ोरी को देखते हुए रोज़ों में बीवियों के साथ सोबत की इजाज़त दे दी, तो आगे अल्लाह ताला मुबाशरत का जो मकसद है वो भी बता रहे हैं कि वब्तगू मा कतबल्लाहु लकुम, के तलाश करो और जो तुम्हारे लिए अल्लाह ने लिख दिया है तो वो तलब करो। वब्तगू तलब करो, और इसमें मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि इससे मुराद औलाद और नस्ल है जो मुबाशरत के नतीजे में पैदा होती है। गोया कि अल्लाह ताला ने इजाज़त के साथ ये तंबीह भी कर दी कि मुबाशरत से मियाँ बीवी क़ल्बी इत्मीनान भी पाते हैं, लेकिन इस्लाम ने इस अमल से असल और बड़ा मकसद हसूल औलाद और अफज़ाइश नस्ल रखा है, क्योंकि क़यामत तक इसी तरह से इंसानों ने बढ़ना है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेके क़यामत तक यही तरीका है, इसी तरीके से आगे इंसानियत के नस्लें चलती हैं और दुनिया ने इसी तरह से चलना है। फिर इत्काफ़ के कुछ अहकाम हैं कि लफ्ज़ आकिफ़ून जो आया है इसके मायने अपने आप को किसी शय से रोक कर रखना। इस्तिलाह में इससे मुराद मस्जिद में बैठ कर अपने आप को इबादत के लिए वक्फ़ कर लेना। इत्काफ़ मस्जिदों में ही होता है, और अलबत्ता औरतें जो हैं अपने घरों में इत्काफ़ कर सकती हैं। तो इत्काफ़ की हालत में भी बीवियों के साथ मेल मिलाप को अल्लाह ताला ने मना फरमाया है कि जब तुम इत्काफ़ की हालत में हो तो बीवियों के साथ मुबाशरत नहीं कर सकते। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान के आखिरी अशरे में इत्काफ़ फरमाते और दुनियावी मामला से अपना तल्लक बिल्कुल तोड़ लेते। इत्काफ़ के बहुत सारे रूहानी फ़ायदे होते हैं, क्योंकि इस ज़माने में इंसान अपना वक़्त मुसलसल अतात और इबादत में गुजारता है, जिससे अल्लाह ताला का कुर्ब हासिल होता है। फिर मेरी बहनों, अल्लाह ताला आयत के आखिर में फरमा रहे हैं कि मेरी हदें हैं, इनके करीब न जाना। तो पीछे जो आयात में हमने पढ़ा रोज़ों की फ़र्ज़ियत, फिर मरीज़ और मुसाफिर के लिए छूट, फिर रोज़े की इब्तिदा और इंतहा के वक़्त के रोज़ा शुरू होने का वक़्त और ख़त्म होने का वक़्त जो मुकर्रर किया अल्लाह ताला ने, और फिर रोज़े में अगर सो गया तो दोबारा खा पी नहीं सकता, बीवियों के पास नहीं जा सकते थे। फिर इत्काफ़ वालों के लिए मुबाशरत को मना फरमाया, और इन सब के बयान फरमाने के बाद अल्लाह ताला फरमा रहा है कि अल्लाह की ये हदें हैं, इनसे आगे मत बढ़ो। जो हुक्म जैसे हुआ है उसे उसी तरह पूरा करो, और ऐसा कोई काम ना करो जिससे रोज़ा या इत्काफ़ फासद हो जाए। रमज़ान का रोज़ा बिला शरई उज़र के मत छोड़ो और तोड़ो भी नहीं, और ना कोई ऐसा काम करो जिससे रोज़ा ज़ाया हो जाए। ना सहरी खाने में इतनी देर करो कि सुबह सादक हो जाए, और ना इफ्तार में इतनी जल्दी करो कि सूरज ग़ुरूब होने से पहले ही खा पी के फ़ारग हो जाए। रोज़े की हालत में मसवाक करना हदीस से साबित है
है, लेकिन दूसरी चीज़ों से दांत साफ़ करने को फुकहा ने इसीलिए मकरूह करार दिया है कि उनके थोड़ा बहुत अंदर जाने का अंदेशा होता है। तो जिस चीज़ से शुबा भी पड़ जाए इंसान को कि ये इससे मेरा रोज़ा फासद हो सकता है, टूट सकता है, तो उसको छोड़ देना चाहिए। हालांकि कुछ उलमा इकराम कहते हैं कि अगर टूथपेस्ट कर लिया जाए तो उससे रोज़ा नहीं टूटता, लेकिन अगर हमें उससे शुबा पड़े कि हाँ जी ये मेरे अंदर इसका जायका जा सकता है या कुछ जा सकता है, तो फिर बिल्कुल एहतियात करें, मसवाक ज़रूर करें। तो मेरी बहनों बेटियों, ये तमाम कवानीन, असूल, हदें, बंदिशें अल्लाह ताला ने मुकर्रर की हैं। उनसे मुँह मोड़ना और उनकी खिलाफ वर्जी करना कोई मामूली बात नहीं है। अगर हम चाहते हैं कि हमारी दुनिया और आखिरत संवर जाए तो अल्लाह ताला की हदों के अंदर रहते हुए अल्लाह ताला के अहकाम पर अमल करें। और फिर आयत नंबर 188 में है कि आपस में एक दूसरे का माल बातल तरीके से ना खाओ और ना इस मामले को हाकिमों के पास ले जाओ। और बातल की बहुत सारी किस्में हैं, जैसे हमने पीछे पढ़ा था कि अगर कोई किसी को दिल की खुशी से माल नहीं देता बल्कि किसी दबाव की वजह से देता है तो वो भी बातल में शामिल हो जाता है, जिसको हम नहीं समझते। हम तो बड़े बड़े और बिल्कुल जो चोरी करके जो फ्रॉड करके ले लेते हैं ना माल, उसी को हम बातल तरीके से समझते हैं या रिश्वतें ले लेते हैं। लेकिन यहाँ पे ये देखें कितनी छोटी छोटी बातें भी बताई गई हैं। उलमा इकराम फरमाते हैं कि बातल में ये चीज़ भी आ जाती है कि हमें किसी दबाव से किसी से अगर कोई माल ले लेंगे तो वो भी बातल तरीके में आ जाएगा। तो बातल की बहुत सारी किस्में हैं, लेकिन हक़ की, सच की एक ही किस्म होती है, एक ही तरीका, हक़ का एक सीधा तरीका है जो अल्लाह ताला के हुक्मों के मुताबिक और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक होता है। और फिर मेरी बहनों आगे बताया गया है कि जी जो उलमा इकराम फरमाते हैं अमवालुकुम बैनकुम जो आया है ना, इसमें यहाँ मुसलमानों को अमवालुकुम में तमाम मुसलमानों को खिताब किया गया है। और बैनकुम जो लफ्ज़ आया है तो इससे उलमा इकराम फरमाते हैं कि ये लफ्ज़ ऐसा है कि इसका दायरा बहुत फसी है। सिर्फ मुसलमानों के लिए ही नहीं है ये हुक्म कि सिर्फ मुसलमान का हम माल ना बातल तरीके से खाएं, बल्कि मुराद तमाम इंसानों का माल है, चाहे मुसलमान हो या काफर। किसी का माल दगा, फ़रेब, जुल्म और नाहक लेना जायज़ नहीं है। बातिल की बेशुमार सूरतें हैं और जायज़ तरीके जो हैं वो बहुत कम हैं। सबसे पहले तो हम जायज़ तरीके में देखते हैं कि इंसान अपने हाथ से हलाल कमाया हुआ माल जो है वो जायज़ और हलाल माल है। फिर अगर विरासत से उसे शरीयत के मुताबिक हिस्सा मिल गया तो वो भी उसके लिए जायज़ है। या किसी ने अपने दिल की खुशी से बग़ैर दबाव के कुछ हिबा कर दिया तो वो भी उसके लिए जायज़ है। अदरवाइज़ तमाम जो तरीक़ों से हासिल किया हुआ माल जायज़ नहीं होगा किसी के लिए खाना। ठीक है जी। तो मेरी बहनों, यहाँ मैं वजाहत करती चलूँ कि ये आयत रोज़ों की फ़र्ज़ियत के साथ बयान करने का मकसद उलमा इकराम फरमाते हैं ये है कि रोज़े का मकसद ये था कि उम्मत के अफराद के नफ्स पकीज़ा हो जाएं और वो अल्लाह ताला की रज़ा हासिल करने के लिए पहले अपने अंदर हलाल चीज़ों को छोड़ने की आदत पैदा करें ताकि आइंदा नाजायज़ तरीके से हासिल किया हुआ माल उनके लिए छोड़ना आसान हो जाए। क्योंकि रमज़ान में देखें अल्लाह ताला का हुक्म है कि हलाल भी हम नहीं खा सकते, हलाल माल को भी छोड़ना है, खाना हम नहीं खा सकते। हलाल काम जो है वो भी हम, जैसे मियाँ बीवी के तल्लक जो है अब दिन के वक़्त, रोज़े दिन के टाइम, रातों का वाला तो अल्लाह ताला ने मामला आसान फरमा दिया कि रातों को अब जा सकते हो बीवियों के पास, लेकिन दिन के वक़्त नहीं जा सकते। ये भी हलाल है लेकिन अल्लाह ताला ने उससे भी मना फरमा दिया। तो ये पूरे साल की जो है ना उसमें प्रैक्टिस है कि रमज़ान में हमने जो हलाल काम छोड़ने हैं उसके बाद फिर पूरा साल नाजायज़ कामों को छोड़ना इंसान के लिए आसान हो जाए। अल्लाह ताला ने देखें कितनी बेहतरीन ये महीना दिया है हमें अपने आप को सुधारने का। तो आगे मेरी बहनों आयत का निचोड़ जो है ना, जिससे हमें ये सारा पता चलता है कि नेकी सिर्फ ये नहीं है कि रमज़ान में पाक और जायज़ चीज़ों को तर्क कर दो, बल्कि नेकी ये है कि पूरा साल तकवे वाली ज़िंदगी गुजारें, हराम माल हराम कामों से अपने आप को बचाएं। और आगे अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि इन्हें हाकिमों तक ना पहुँचाओ। तो दलू का जो लफ्ज़ आया उसका मानी पहुँचाओ, जैसे कुएं में ढोल डाल देना या किसी चीज़ को कहीं पहुँचाना या उसे वसीला बनाना भी मुराद लिया गया है। इससे मतलब ये है कि हाकिमों को अपना तरफदार बनाने या उन तक रसाई हासिल करने के लिए माल को फिदिया ना बनाओ कि रिश्वत या तोहफ़ देकर हाकिमों पर असर डालो कि वो तुम्हारे हक़ में फ़ैसला कर दें, जिससे हक़ परस्ती और अदल का वजूद ख़त्म हो जाता है, जिससे बदनवानियाँ फैलती हैं, कत्ल गारत गरी ज़्यादा हो जाती है। और फिर इन सब से बचने के लिए अल्लाह ताला ने ये कानून बता दिया कि कोई शख्स अपने माल से हाकिम को वर्गलाने की कोशिश ना करे ताकि हाकिम अदल और इंसाफ के मुताबिक फ़ैसले करे।
اور پھر غلط جو کسی کا، کیونکہ جو لے کے جاتے ہیں اپنے حاکموں کے پاس عدالتوں میں جو فیصلے، تو انہیں پتہ ہوتا ہے کہ یہ مال ہمارا نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود بھی جب جان بوجھ کے لے کے جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کے لیے فرما رہے ہیں کہ انہیں حاکموں تک پھر نہ لے جاؤ، کہ تم جانتے ہو کہ یہ میرا مال نہیں ہے، یہ دوسرے ہی کا مال ہے، تو لیکن جب تم لے کے جاؤ گے تو اس کا مطلب ہے کہ پھر اسے کسی نہ کسی طریقے سے ورگلانے کی حاکموں کو کوشش کرو گے، تحفے تحائف دو گے کہ وہ ہمارے حق میں فیصلہ فرما دیں، تو اللہ تعالیٰ نے ان چیزوں سے منع فرمایا ہے۔ تو یہاں میں یہ بھی وضاحت کرتی چلو میری بہنوں کے، حاکم جو ہوتے ہیں وہ بھی انسان ہوتے ہیں، ان سے کبھی غلطی اور لغزش ہو سکتی ہے، لیکن انسان کو خود تو معلوم ہوتا ہے نا کہ یہ مال میرا نہیں ہے، میں کیوں اس کو عدالتوں تک لے جاؤں جب یہ مال میرا ہے ہی نہیں۔ کاش انسانوں کے ضمیر جاگ جائیں اور اللہ تعالیٰ کے حکموں کو پڑھنے والے بن جائیں اور عمل کرنے والے بن جائیں، تو امت مسلمہ بہترین امت بن سکتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن کو پڑھنے والا، عمل کرنے والا اور آگے پھیلانے والا بنا دے، آمین ثم آمین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، آمین ثم آمین۔